मोहतरम हजरात, हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहुत बड़ी शान है। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी आखिरुज़्ज़मां जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बुलंद तरीन मकाम और मर्तबा अता किया है, अगरचे हम अंबियाए किराम की जमात का मुताला करते हैं तो यकीनन हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक अल्लाह ताला ने जो बुलंद तरीन अज़मत और शान वाला मकाम अपने प्यारे नबी और आखिरी नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को अता फरमाया, वो मिन जुमला जमात अंबियाए किराम में से न किसी को वो मकाम मिला है और न ही क़यामत तक किसी को वो मकाम मिलेगा। हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पाक का जब हम मुताला करते हैं तो यकीनन मेरे और आपके प्यारे नबी की सीरत बेमिसलो बेमिसाल है। और हुजूर के अगरचे बचपन के वाक़यात उठा करके देखे जाएं तो मेरे प्यारे नबी के बचपन के वाक़यात भी बेमिसलो बेमिसाल हैं। मैं यहाँ एक वाक़या हुजूर के बचपन का आपकी समात की नज़र करना चाहता हूँ। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक मुख्तलिफ रिवायात के अंदर है, कहीं 8 बरस का जिक्र है, कहीं 10 बरस का जिक्र है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अम्मी जान का भी विसाल हो चुका और सरकार के दादा जान हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब का भी विसाल हो चुका। जब हुजूर की किफालत हुजूर के चचा जनाबे अबू तालिब के पास आई, उलमाए किराम ने लिखा है कि जनाबे अबू तालिब ताजिर जरूर थे लेकिन माली एतबार से इतने कमजोर थे, उनके घर का जब दस्तरखान लगता तो खाना भी कम पड़ जाया करता था। जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की किफालत हुजूर के चचा जनाबे अबू तालिब के पास आई और आपने ऐलान कर दिया, घर वालों को बता दिया कि जब तक जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दस्तरखान पर जलवागर नहीं होंगे उस वक्त तक दस्तरखान नहीं लगेगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जलवागरी हुई, दस्तरखान लगा और सारे घर वालों ने उस दस्तरखान पर सैर होकर के खा लिया। हुजूर की आमद की बरकत देखिए, जितनी मिकदार में उस दस्तरखान पर खाना लगाया था सारे घर वालों ने खाना खा लिया, उसके बावजूद उतनी ही मिकदार में दस्तरखान पर खाना मौजूद था। ये नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की बरकत है। अगली बात जो अर्ज करना चाहता हूं, सरकार को पता चला कि मेरे चचा एक काफिला लेकर के मुल्क शाम जा रहे हैं। सरकार ने फरमाया कि इस बार मैं भी चचा आपके साथ इस काफिले में चलूंगा। तो जनाबे अबू तालिब ने कहा कि नहीं, मुल्क शाम का सफर बड़ा लंबा और तवील है, आप आराम फरमाएं, आप थक जाएंगे। हुजूर ने फरमाया कि नहीं, मैं इस बार तुम्हारे साथ चलूंगा। हासिल कलाम ये कि जब काफिला चला और मंजिलें तय करते करते एक ऐसे मकाम पर जा पहुंचा जो कि ईसाइयों का एक गिरजा घर था और वो पादरी उस अपने गिरजा घर से बाहर निकलता है और निकल करके उसने इस काफिले का इस्तकबाल भी किया और काफिले के सरबरा जनाबे अबू तालिब से कहा कि मैं काफिले की दावत करना चाहता हूं। दावत कबूल कर ली गई और उस ईसाई ने, पादरी ने ऐलान कर दिया कि खाना बनाया जाए, आने जाने वाले राहगीरों को भी खाना खिलाया जाए। इस अजीम मेहमान की आमद की बरकत से जब खाना बन गया, अब बुलाया गया काफिले के लोगों को, वहां ये बात तय हुई कि इस सामान की हिफाजत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूर रहेंगे। बाकी सारे चले गए। अब उस पादरी ने कहा कि ऐ अबू तालिब, आपके सारे काफिले के लोग आ गए, कोई बाकी तो नहीं है?
تو انہوں نے کہا کہ ہمارے قافلے میں ایک بچہ بھی ہے جو کہ وہ سامان کی حفاظت کر رہا ہے۔ تو اس پادری نے کہا کہ اے ابو طالب، آپ پہلے کئی بار اس مقام سے گزر کر کے جاتے ہیں، آج تک میں نے آپ کا استقبال نہیں کیا، جس عظیم مہمان کی خاطر میں نے یہ سارا اہتمام کیا ہے، میرے اس عظیم مہمان کو آپ چھوڑ کر کے آ گئے ہیں۔ حضور علیہ السلام کو بلایا گیا۔ حضور جب وہاں جلوہ گر ہوئے تو اس پادری نے سرکار کو مخاطب کر کے سوال کیا۔ سوال کیا کیا؟ سب سے پہلے اس نے قسم دی، انی اقسمک باللات والعزیٰ، میں آپ کو لات اور عزیٰ کی قسم دیتا ہوں۔ جب اس نے حضور علیہ السلام کو لات اور عزیٰ کی قسم دی، محترم حضرات یاد رکھیں، جس کو قسم دی جاتی ہے یا تو وہ اسے مانتا ہو یا جو قسم دینے والا ہے۔ ایک مثال ہے، میں آپ سے کہتا ہوں کہ اللہ کی قسم دیتا ہوں، تو مجھے معلوم ہے کہ آپ اللہ کو مانتے ہیں، میں بھی اللہ کو مانتا ہوں، لیکن وہ پادری عیسائی ہے، اہل کتاب ہے، نہ وہ خود بتوں کو مانتا ہے اور نہ ہی نبی کریم علیہ السلام بتوں کو مانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس نے کیوں کہا انی اقسمک باللات والعزیٰ؟ کیونکہ یہ لات، عزیٰ، منات وغیرہ یہ مکہ کے اندر بڑے بڑے بتوں کے نام ہیں۔ محترم حضرات، مفسرین کرام نے اس سوال کا جواب لکھا ہے کہ اہل عرب کے اندر یا تو لوگوں کی کثرت بت پرستی کرتی تھی یا پھر ان کے ہاں بتوں کی عزت، ان کا احترام پایا جاتا تھا، تو لہذا اس پادری نے سمجھا ممکن ہے کہ بتوں کا احترام یہاں بھی پایا جاتا ہو۔ سرکار دو عالم علیہ السلام کو جب اس پادری عیسائی نے انی اقسمک باللات والعزیٰ اسے بتوں کی قسم دی، تو سرکار نے فرمایا کہ لا تقسمنی باللات والعزیٰ، خبردار مجھے لات اور عزیٰ کی قسم نہ دینا، انی ابغضہم اشد البغض، مجھے اگرچہ دشمنی ہے، بغض ہے تو ان بتوں کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد اس راہب نے، اس عیسائی پادری نے کہا انی اقسمک باللہ، میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں۔ سرکار نے فرمایا کہ چلیے کیجئے سوال۔ جو بھی سوال کیا حضور نے ہر سوال کا جواب دیا۔ امام برہان الدین حلبی سیرت حلبیہ کے اندر لکھتے ہیں دعوت ختم ہو گئی، اس کے بعد حضور علیہ السلام اٹھ کر کے باہر تشریف لے گئے۔ اب وہ پادری ہاتھ باندھ کر کے نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ حضور کے پیچھے چلنے لگا۔ جیسے ہی حضور باہر تشریف لائے، فوراً بادل میرے اور آپ کے پیارے نبی پر سایہ کرنے لگ گیا، اور حضور چلتے چلتے آگے بڑھے، جا کر کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ اس درخت کے نیچے جب حضور جا کر کے بیٹھتے ہیں تو درخت کی ٹہنیاں آپس میں مل جاتی ہے اور مل کر حضور پر سایہ کرنے لگ گئی۔ جب اس پادری نے یہ منظر دیکھا، اس نے کہا کہ ابو طالب، یہ کوئی عام انسان نہیں ہے، ہماری کتابوں کے اندر جو آخری نبی کی نشانیاں بیان کی گئی وہ ساری کی ساری ان کے اندر موجود ہیں، اور ہمارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس درخت کے نیچے آن کر کے بیٹھے تھے، اور انہوں نے بتایا تھا کہ میرے بعد وہی شخص اس درخت کے نیچے آن کر کے بیٹھے گا جو امت کا آخری نبی ہوگا، لہذا یہ کوئی عام انسان نہیں ہے۔ میں اس بات کی شہادت دیتا ہوں نبی ہذہ الامہ، اس امت کا آخری نبی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام ابھی بچپنا ہے حضور کا، اور بچپن ہی میں میرے اور آپ کے پیارے نبی نے بتوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں حضور سرور کائنات علیہ السلام کی سچی غلامی عطا فرمائے۔ پسے مردم فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا، پسے مردم فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا، چھپا ہے دل کے گوشے میں یاد مصطفیٰ نکلا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔